जैसे कि आपको पता है मैं सित्रा मिर्ज़ा और आज मैं एक बहुत ज़्यादा अहम मौज़ू के साथ हाज़िर हूँ। आपको पता है कि मुहर्रम का आगाज़ हो चुका है, इस्लामिक महीना है और इस्लामिक महीने का जो आगाज़ है वही शहादत से शुरू होता है और इसमें हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी सहाबा और उसके अलावा खिलाफत में यानी बहुत अहम दर्जा रखने वाले एक खलीफा बहुत ज़्यादा इस्लाम में उनका नाम है, उनकी शहादत जो है हुई और हमारा इस्लामी महीना जो है वो शहादतों से शुरू होता है। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की शहादत के बाद 9 मुहर्रम और 10 मुहर्रम जो है वो बहुत ज़्यादा आपको पता है कि यानी शहादतों के एतबार से यानी कि तमाम इस्लामिक मुआशरे में अहमियत का हामिल है, क्योंकि इस्लाम की सबसे बड़ी शहादत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा 9 मुहर्रम 10 मुहर्रम को यानी हुई थी। 10 मुहर्रम आशूरे का दिन, जब तमाम जो मुसलमान हैं वो इस बात से यानी रोशनास है कि इस्लाम की इससे बड़ी शहादत कभी भी नहीं यानी हुई, जो कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने यानी शहादत पेश की। और उसके अलावा उसके बाद इस्लाम का एक ऐसा दौर शुरू हुआ कि जिसमें ये बताया गया कि इस्लाम में नमाज की कितनी अहमियत है। ये मैंने वीडियो सिर्फ नमाज की अहमियत को उजागर करने के लिए बनाई है और इमाम हुसैन जो है उनके एक तालीमात में से अहम तरीन तालीमात यहाँ आपको मिलती है कि 10 मुहर्रम उल हराम को जब उनकी शहादत का वक्त आया, 72 लोग थे जिनकी शहादत हुई थी और उस वक़्त वो बिल्कुल तन्हा बच गए थे। यानी तमाम शहादतें जब हो गई थी और वो अकेले थे, उनके भाई अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और उनके हज़रत ज़ैनब के 2 बेटे ओन मोहम्मद और हज़रत कासिम जो कि हज़रत हसन के बेटे थे, और उसके अलावा भी तमाम यानी अली असग़र, अली अकबर, इन सब की शहादतें जो हैं वो हो चुकी थी। और उस वक़्त हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का साथ देने के लिए कोई भी मौजूद नहीं था। उस वक़्त भी जब आखिरी यानी कि हज़रत इमाम हुसैन ही बचे थे, तो उन्होंने यज़ीद के उन लोगों से, उन लश्कर से, ज़ालिम यानी कि उन अफराद से नमाज़ पढ़ने के लिए मोहलत मांगी। उन्होंने कहा कि मुझे इतना वक्त दें, इतनी मोहलत दें कि मैं असर की नमाज़ अदा कर लूँ। और उस हालत में भी कि जब वो यानी एक बिल्कुल करबला के मैदान में, सहरा में बिल्कुल तन्हा थे, उनके साथ लड़ने वाले लश्कर जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला से जा मिले थे, शहादत नोश फरमाई थी। हज़रत इमाम हुसैन उस वक़्त बचे थे। आखिर उन्होंने उस वक़्त भी नमाज़ नहीं छोड़ी। नमाज़ किसी भी हालत में छोड़ने का हक़ नहीं है। लेकिन आज हम क्या कर रहे हैं? मस्जिदें तो बनाते हैं हम, बड़ी-बड़ी मस्जिदें हैं। मैंने इससे पहले बहुत सी मस्जिदों के ऊपर व्लॉग्स बनाए हैं। मैंने उन मस्जिदों को अंदर से जाके दिखाया है। लेकिन मस्जिदें जो हैं वो उस तरह भरी हुई नहीं होती। क्यों खाली हैं हमारी मस्जिदें नमाज़ियों से? हम लोग खुद को मुसलमान कहते हैं, लेकिन क्या हम फ़र्ज़ नमाज़ अदा करते हैं? नमाज़ तो शहादत में भी छोड़ने का हक़ हासिल नहीं। नमाज तो वो है कि उन्होंने तलवार के यानी नोक पे भी उन्होंने अदा की, शहादत के दौरान भी अदा की। और यहाँ तक कि मैं अगर सहाबा की मिसाल दूँ तो जब शहादत उनकी होती थी, यानी कि एक मौका होता था कि जंग होती थी, जंग बदर थी, जंग ग़ज़वाए ओहद थी, और भी बहुत से ग़ज़वाए यानी कि लड़े गए। उसमें भी एक तरीका ये था कि यानी कि जब दुश्मन अगर हमला ना कर दे, बारी बारी करके एक जमात जो है वो निगरानी करेगी और दूसरी जमात जो है वो नमाज़ पढ़ेगी। नमाज का तो हुक्म था कि ये कभी भी किसी भी हालत में नहीं छोड़ी जाएगी। लेकिन आज हम देखते हैं हमारे मुआशरे में खुद को मुसलमान तो कहते हैं, लेकिन क्या वो इंसान मुसलमान हो सकता है जो नमाज ना पढ़ता हो? ये तो इस्लाम में है ही नहीं। 3 दिन तक अगर आप नमाज नहीं पढ़ते तो आपका इस्लाम से बिल्कुल कोई ताल्लुक़ नहीं है, क्योंकि इस्लाम में मुसलमान में और काफिर में सिर्फ एक फ़र्क है, वो नमाज का फ़र्क है। और आज मैं देखती हूँ बहुत बड़ी बड़ी आलीशान मस्जिदें मैंने देखी हैं, मैंने बहुत आलीशान मस्जिदों के ऊपर व्लॉग्स बनाए हैं, लेकिन वहाँ पे नमाजियों की क्यों तादाद कम होती जा रही है? हमारे अंदर वो जज्बा इस्लामी क्यों नहीं है? खुद को मुसलमान कहने से क्या हम क़यामत के दिन बख्श दिए जाएंगे? क्या हम लोगों के नामा-ए-आमाल में ये बात लिखवा दी जा रही कि हम लोग मुसलमान थे तो हमें जन्नत में यानी कि डाल दिया जाए? आप तब तक मुसलमान नहीं हो सकते जब तक आप नमाज नहीं पढ़ते। और इसका तो ज़िक्र कुरान मजीद में बेइंतिहा बार यानी कि कहा गया है, नमाज के साथ ज़कात, और इसको बहुत बार कहा गया है कि ए मुसलमानों, अगर तुम लोग नमाज़ पढ़ो और परहेज़गारी अख्तियार करो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है। इसके अलावा भी अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर तुम मुझसे मदद चाहते हो तो नमाज और सब्र के ज़रिए मुझसे मदद मांगो।
لیکن آج ہم ان چیزوں کو فراموش کر چکے ہیں. آج کہاں ہمیں وہ مسلمان نظر آتے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں. میں نے اقبال کے بہت سے شعر جو ہیں ان میں یہ چیز دیکھی ہے کہ علامہ اقبال نے بھی بہت زیادہ مسلمان علماء کو جگانے کی کوشش کی ہے. انہوں نے اپنے شعروں میں نماز کا بہت زیادہ ذکر کیا ہے. یعنی ان کے شعر جو ہے وہ اس بات کی عکاسی کرتے ہیں کہ نماز جو ہے وہ اسلام میں کس قدر اہمیت کی حامل ہے. لیکن آج ہم مسلمان ہو کر بھی کیا ہم اپنے آپ کو مسلمان کہہ سکتے ہیں؟ یہاں تک ہم جانتے ہیں کہ جب ہم قبر میں جائیں گے سب سے پہلا سوال ہم سے نماز کا کیا جائے گا. تو کیا ہم اس بات کے لیے تیار ہیں کہ جب ہم قبر میں جائیں گے ہم سے جو سب سے پہلا سوال کیا جائے گا نماز کے بارے میں کہ آپ نے پڑھی؟ نماز تو بیماری میں بھی چھوڑنا فرض نہیں ہے، نماز تو بیماری کی حالت میں بھی پڑھنا فرض ہے. لیکن آج ہم کھٹے کٹے ہو کر ہاتھ پاؤں سلامت ہونے کے باوجود اپنے یعنی کہ اتنی زیادہ مصروفیات بتاتے ہیں. نہیں، مجھے تو جاب کے شیڈیول کی وجہ سے نماز جو ہے وہ نہیں یعنی کہ پڑھی میں نے، کیونکہ میری جاب جو ہے وہ اس کا شیڈیول ایسا ہے میں نہیں پڑھ سکتی. کیا آپ کو آپ کی جاب جو یعنی کہ ایک سیلری دے رہی ہے آپ اس کو یعنی کہ سمجھتے ہو کہ وہی زندگی آپ کی آگے کی زندگی کے لیے کارآمد ہے؟ جبکہ آپ کو نہیں پتہ کہ اشرف المخلوقات کو پیدا کیوں کیا گیا ہے. انسان کو پیدا ہی اللہ نے اپنی عبادت کے لیے کیا ہے. اور کئی لوگ جو ہیں ان کو اگر کہہ دیا جائے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو عبادت کے لیے پیدا کیا، وہ کہتے ہیں اللہ کے پاس تو فرشتے ہی بڑے تھے عبادت کرنے کے لیے، تو ہمیں ہی کیوں پیدا کیا ہے؟ ہم اپنے کام بھی تو کر رہے ہیں نا، ہمیں وہ بھی تو ذمہ داری سر انجام دینی ہے نا. تو بھائی آپ یہ دیکھو، آپ کو اشرف المخلوقات اس لیے بنایا ہے، آپ کے اندر یہ چیز بھی رکھی ہے کہ آپ کو حق حاصل ہے کہ آپ اچھا کام کرو یا برا کام کرو. آپ اب کس چیز کو چنتے ہو یہ تو آپ کی اپنی مرضی ہے نا. اگر آپ نماز پڑھ رہے ہو اس پہ آپ کسی کے لیے احسان نہیں کر رہے ہو، آپ کسی اور کے لیے نہیں کچھ کر رہے ہو، آپ اپنی قبر کو ہلکا کرنے کے لیے کر رہے ہو. اپنے لیے آپ کی جو آخرت میں آزمائش ایک ہونی ہے، جب سب سے پہلا سوال نماز کا کیا جانا ہے، اس کے لیے آپ تیاری کر رہے ہو. آج ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم اس ذمہ داری میں الجھے ہوئے ہیں، آج ہم بچوں کی ذمہ داری میں الجھے ہوئے ہیں، آج ہم کاروبار کی مصروفیات میں الجھے ہوئے ہیں، ہمارے پاس نماز کا وقت نہیں ہے. لیکن یہ کیا چیز قیامت کے دن آپ کہہ کے آپ اپنی گردنوں کو چھڑوا سکتے ہو اللہ تعالیٰ کے اس عذاب سے جو قبر میں آپ کو آ کے ملے گا؟ تو اس کے لیے ہمیں اپنی پریپریشن کرنی چاہیے. ہمیں یہی سے ہی عبرت لینی چاہیے کہ حضرت امام حسین کا آخری سبق کیا تھا. حضرت امام حسین نے تو اس آخری لمحے میں جب ان کے اوپر اتنے ظالم مسلط تھے، یزید نے حکم جاری کر دیا تھا، ان کو پتا تھا کہ اگر میں نماز ادا کروں گا تو مجھے شہید کر دیا جائے گا، مجھے نہیں چھوڑا جائے گا. ان کے سامنے 71 لوگوں کو شہید کر دیا گیا تھا. 72 نمبر پہ حضرت امام حسین تھے جو تنہا بچے تھے اس وقت، لیکن انہوں نے اس عالم میں بھی نماز نہیں چھوڑی. یہ سب سے بڑا واقعہ کربلا ہمیں سکھاتا ہے نماز کی پابندی، کہ ہم انسان اپنی زندگی کے الجھنوں میں اس قدر الجھے ہوئے ہیں کہ ہم نماز کو فراموش کر چکے ہیں. اگر آپ خود کو مسلمان کہتے ہیں تو آج سے عہد کریں کہ آپ لوگ 5 وقت کی نماز پڑھیں گے. اس لیے نہیں کہ آپ لوگ جو ہے وہ صرف نام کے مسلمان ہیں، اس لیے کہ آپ دل سے اس چیز کو مانتے ہیں کہ آپ مسلمان ہیں اور آپ حضرت امام حسین کی اس ایک بڑی قربانی کو زندہ رکھتے ہوئے کہ انہوں نے جو قربانی اسلام کے لیے دی ہمیشہ اپنی عادت بنائیں گے نماز پڑھنے کی. اور ہاں، ایک بات جو میں ہمیشہ بھول جاتی ہوں آپ لوگوں سے کہنا، میرا یوٹیوب چینل اگر آپ سبسکرائب کر دیں تو آپ لوگوں کی مہربانی ہوگی. آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی مزید ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں باقاعدگی کے ساتھ اور بہت ساری نیک تمناؤں کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نماز پڑھنے کی ہدایت دے اور نیک کام کرنے کی توفیق دے. سدرا مرزا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.